अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4TV खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद हिसामुद्दीन मतीन। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। रियासती हुकूमत का 19वां काबीना इजलास। गुज़िश्ता काबीना इजलास के फैसलों पर हुई अमलावरी पर रिपोर्ट पेश, दिगर उमूर पर तबादले ख्याल। केसीआर हॉस्पिटल में बात कर सकते हैं लेकिन असेंबली से खौफजदा, बी वेंकट का बयान। क्लब में प्रेस मीट करने वाले रेवंत रेड्डी ने केटीआर को चैलेंज दिया था, सहाफियों की तौहीन कर रहे हैं के प्रभाकर की प्रेस मीट। हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन के सदर जगन मोहन राव गिरफ्तार। क्रिकेट मैच के टिकटों में धांधलियों पर सीआईडी की कार्रवाई। और नाजायज ताल्लुकात में रुकावट पर बाप का कत्ल। गढ़केसर में बेटी ने आशिक और मां के साथ मिलकर किया घिनौना जुर्म। आपका ख्वाब अब है हकीकत। अजीज वन माविन, आपका नया घर, आपका नया मुस्तकबिल। 3 BHK के लग्जरियस रेजिडेंशियल फ्लैट्स विद सजेस्टेड इंटीरियर, वो भी प्राइम लोकेशन मल्लेपल्ली पर। स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, शॉपिंग मॉल्स के करीब ये घर बना है खास आपके लिए। आला मियार की सहूलतें, फुल्ली सिक्योर गेटेड कम्युनिटी जहां जिम से लेकर मदरसा और नमाज के लिए मखसूस जगह। घर पर होने वाली तकरीबात के लिए स्पेशल बैंकेट हॉल, 4 लिफ्टों की सहूलत, 24/7 सिक्योरिटी, स्पेशियस कार पार्किंग और 24/7 पावर बैकअप की भी सहूलत। 40% डाउन पेमेंट, रिमेनिंग 18 मंथ्स इजी इंस्टॉलमेंट। अजीज माविन वन, जहां ख्वाबों की ताबीर होती है। ऑफिस एड्रेस अजीज कंस्ट्रक्शन बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, टोरी चौकी, हैदराबाद। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी। गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड, टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK के लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। जिया एनक्लेव, क्यूमैक्स सफायर, साजिद रेजिडेंसी, क्यूमैक्स मसूद, जावेद एनक्लेव, फातिमा रेजिडेंसी, इकबाल रेजिडेंसी, एमके टावर्स, प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, मूसा एनक्लेव, MSN एजल रेजिडेंसी, सरीन हाइट्स, दारुल अमान, दारुल खैर, डिलाइट सूट, अकबर एनक्लेव। 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अकसात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। हैदराबाद के करीबी हसीन मनाजिर में चेवड़ला के दिल में एक बेमिसाल जगह, क्यूमैक्स फार्म हाउस। तेलंगाना का सबसे बड़ा बॉक्स क्रिकेट ग्राउंड, 50 से ज्यादा स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, हर उम्र के लोगों के लिए तफरी का बेहतरीन इंतजाम। सिर्फ एक नहीं, 2 शानदार स्विमिंग पूल्स, इंडोर और आउटडोर प्ले एरियाज। शादी हो, एंगेजमेंट, सांचक मेहंदी या बर्थडे पार्टी, क्यूमैक्स फार्म हाउस हर इवेंट के लिए बेहतरीन तहफ्फुज़ और शानदार सेटअप देता है। 500 मेहमानों तक के लिए फुल क्रॉकरी सेटअप और 2 अलग किचन। हमारा सेपरेट BBQ सेक्शन आपके मेहमानों के लिए खास। 9 आरामदेह कमरे, 3 बड़े हॉल्स। क्यूमैक्स फार्म हाउस, आपके खास लम्हों का बेहतरीन पता। और अब पेश खबरें तफसील से। वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी की सदारत में रियासती काबीना का इजलास मुनक्किद हुआ। इस इजलास में मुख्तलिफ उमूर पर तबादले ख्याल किया गया। गुज़िश्ता काबीना इजलास में लिए गए फैसलों के मुताबिक हर 3 माह में एक काबीना इजलास स्टेट रिपोर्ट मीटिंग के तौर पर मुनक्किद किया जाएगा। इस हुकूमत में अब तक 18 काबीना इजलास मुनक्किद किए गए। आज 19वां काबीना इजलास जारी है। काबीना इजलास में अब तक 327 फैसले लिए गए। इस पर अमलावरी पर एक रिपोर्ट तैयार की गई है जो इस इजलास में पेश की जाएगी और इस पर तबादले ख्याल किया जाएगा।
काबीनी इजलास में सियासी तौर पर भी बास फैसले लिए जाने का इम्कान है। मजालिस मुकामी इंतखाबात और 42% तहफ़्फ़ुज़ात के मामले पर मरकज़ पर दबाव डालने पर गौर खौस किया जाएगा। हुकूमत ने महकमों, सरकारी इदारेजात, कॉरपोरेशन, अवामी शोबे के इदारेजात, सोसाइटीज़, हुकूमत, मुकामी इदारेजात, यूनिवर्सिटीज़ और दीगर सरकारी दौरों में काम करने वाले मुस्तकिल आर्जी आउटसोर्सेस मुलाजिमीन की तफसीलात इकट्ठा करने और स्टाफ पोजीशन, मखलूआ जायदादों, मुलाजिमतों से मुताल्लिक़ दीगर उमूर का जायज़ा लेने एक 4 रुकनी कमेटी कायम की है। इस कमेटी के अरकान में नायब सदर नशीन और डायरेक्टर जनरल डॉक्टर MCRHRD, साबिक़ चीफ सेक्रेटरी ए शांति कुमारी, पे रिवीजन कमिश्नर N शिवशंकर, IAS रिटायर्ड, प्रिंसिपल सेक्रेटरी फाइनेंस संदीप कुमार सुल्तानिया, सेक्रेटरी जनरल एडमिनिस्ट्रेशन M रघुनंदन राव शामिल हैं। तमाम सरकारी महकमेजात के सेक्रेटरीज, सुदूर, दीगर जिम्मेदारान को हिदायत दी गई है कि वो इस कमेटी के साथ मुकम्मल ताउन करें। महकमे फाइनेंस से कहा गया है कि वो कमेटी को जब भी जरूरत हो मदद करें। तेलंगाना कौंसिल में कांग्रेस के रुकन बी वेंकट ने कहा कि KCR को हॉस्पिटल में बात करने के लिए वक्त है, लेकिन असेंबली में मुबाहिस से खौफजदा हैं। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि बंकचरला प्रोजेक्ट मामले में BRS ने जो धोखा दिया है, इस पर वजीर आला रेवंत रेड्डी ने पोजीशन लीडर को चैलेंज किया है। उन्होंने कहा कि KCR इख्तिदार में जब थे सेक्रेटरीट नहीं आए, अपोजिशन में हैं तो असेंबली को नहीं आ रहे हैं, फार्म हाउस में खामोश तमाशाई बने हुए हैं। KCR खानदान में दाखिली इंतशार चल रहा है। उन्होंने KTR से कहा कि उनके वालिद से कहें कि वो असेंबली को आए। BRS पार्टी के साबिक़ रुकन कौंसिल के प्रभाकर ने कहा कि BRS पार्टी अवाम के मसाइल पर मुसलसल जदोजहद करती रहती है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि रेवंत रेड्डी ने 100 दिनों में 6 गारंटियों पर अमल करने का ऐलान किया था। अवाम की तरफ से BRS पार्टी सवाल कर रही है। रेवंत रेड्डी ने मुबाहिस के लिए चैलेंज किया था, उनकी बात उनको याद नहीं है। अब कह रहे हैं कि उन्हें क्लब और पब को जाने की आदत नहीं है। माजी में कांग्रेस के कारगुजार की हैसियत से प्रेस क्लब में मीट दी प्रेस में शिरकत की थी। अब रेवंत रेड्डी क्लब का मजाक उड़ा रहे हैं, जिसकी BRS पार्टी शदीद मजम्मत करती है। सहाफियों की तौहीन करने वाले रेवंत रेड्डी फौरन माफी मांगे। तेलंगाना बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट रघुनंदन ने वजीर आला रेवंत रेड्डी को मकतूब लिखते हुए इंदिरम्मा मकानात की मुस्तहिक अफराद की निशानदही में रुकने पार्लियामेंट को 40% देने का मुतालबा किया। उन्होंने अपने मकतूब में कहा कि रुकने असम्बली की तरह रुकने पार्लियामेंट अवामी नुमाइंदा हैं, पार्टी से बालातर होकर 17 अरकान पार्लियामेंट को मौका दिया जाए। उन्होंने कहा कि वजीर आजम आवास योजना स्कीम के फंड्स इस स्कीम में इस्तेमाल हो रहे हैं, इससे गरीब आवाम को फ़ायदा होगा। माजी में रुकने पार्लियामेंट की हैसियत से रेवंत रेड्डी खिदमात अंजाम दे चुके हैं, लिहाजा वजीर आला फौरन इस मामले में फैसला लेंगे। हुकूमत ने रेत के खरीदारों, इनफरादी तौर पर तामीरात करने वालों, बिल्डर्स, कॉन्ट्रैक्टर्स की सहूलत के लिए रेत के बाजार का ऐलान किया है। तेलंगाना मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन ने गंडीपेट मंडल में, वेटीनागलपल्ली, हयात नगर मंडल में, अब्दुल्लापुर मेट, दंडीगल मंडल पूरम पेट, इब्राहिमपट्टनम मंडल में आदिबटला के मुकाम पर रेत के बाजार लगाए हैं, जहां उम्दा क्वालिटी और दीगर क्वालिटी की रेत की कीमत मुकर्रर की गई है। रेत ऑनलाइन भी बुक कराई जा सकती है। मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन ने एक हेल्पलाइन नंबर 155242 के अलावा ईमेल एड्रेस भी जारी किया है। तेलंगाना बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट कोंडा विश्वेश्वर रेड्डी ने कहा कि मुल्क में धान की पैदावार में इजाफा हुआ है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि तेलंगाना में पैदावार में इजाफा हुआ है। यूरिया पर मरकजी हुकूमत सब्सिडी दे रही है। उन्होंने कहा कि रियासत की आबादी के लिए 45 लाख टन की जरूरत है, लेकिन 2 करोड़ टन पैदावार कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि गुजरात और उत्तर प्रदेश से ज्यादा सब्सिडी तेलंगाना को दी जा रही है। उन्होंने कहा कि मकई की पैदावार करेंगे तो ज्यादा फायदा होगा, धान की काश्त कम करेंगे तो यूरिया का कम इस्तेमाल होगा। विश्वेश्वर रेड्डी ने कहा कि फातिमा कॉलेज को इनेदाम नहीं करेंगे, हाइड्रा ने ऐलान किया है। हाइड्रा में दम नहीं है, गरीब हिंदुओं को हाइड्रा टारगेट कर रहा है।
MIM کے قریب جانے کی ہمت ہائیڈرا میں نہیں ہے۔ سابق رکن راجیہ سبھا وی ہنمنت راؤ نے کہا کہ BRS حکومت نے جو مقدمات درج کیے ہیں اس کو کانگریس حکومت برخاست کرے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی کو اقتدار میں لانے میں کارکنوں نے اہم رول ادا کیا ہے۔ کانگریس کارکنوں پر لگائے گئے کیسز کو برخاست کریں۔ انہوں نے کہا کہ مجالس مقامی، عظیم تر بلدیہ، جوبلی ہلز کے انتخابات آنے والے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پنچایت انتخابات میں نوجوانوں کا اہم رول ہوتا ہے۔ ٹریفک پولیس چالانات کر رہی ہے۔ حکومت اس معاملے میں مداخلت کر کے پولیس والوں کو ہدایت دے، ٹارگٹ کر کے بائک والوں پر چالانات نہ کریں، انتخابات کے وقت چالانات کے نام پر نوجوانوں کو پریشان نہ کریں۔ کانگریس پارٹی کے رکن اسمبلی جی ونود نے کہا کہ کانگریس پارٹی ہمیشہ عوام کے مسائل کی یکسوئی کے لیے کام کرتی ہے۔ عوام سے ملاقات پروگرام کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کانگریس پارٹی نے جو وعدے کیے ہیں اس پر عمل آوری کے لیے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور وزراء کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قاضی پیٹ منڈل کی ترقی کے لیے خصوصی منصوبہ بندی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پرجا بھون میں وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور اتم کمار ریڈی نے کالیشورم اور کرشنا ندی کے پانی کے بارے میں حقائق کو پیش کیا ہے۔ تلنگانہ کے وزیر آبپاشی اتم کمار ریڈی کے خلاف ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی پر ایک پرانے کیس میں نامپلی عدالت نے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیا ہے۔ عدالت نے بار بار طلبی کے باوجود عدم حاضری پر یہ وارنٹ جاری کیا۔ اتم کمار ریڈی پر الزام ہے کہ انہوں نے گزشتہ اسمبلی انتخابات کے دوران بغیر اجازت عوامی اجلاس منعقد کیے تھے، جس سے ٹریفک خلل پیدا ہوا تھا۔ پولیس نے اس معاملے میں ان کے خلاف کئی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا تھا، لیکن نوٹس موصول ہونے کے باوجود وہ عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ اس ضمن میں عدالت نے سخت رویہ اختیار کرتے ہوئے اتم کمار ریڈی کی آئندہ سماعت 16 جولائی کو حاضری لازمی قرار دی ہے۔ عدالت کا کہنا تھا کہ آئندہ غیر حاضری کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی۔ اس کارروائی سے سیاسی حلقوں میں ہلچل مچی ہوئی ہے۔ حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ کے بے شمار نوجوانوں نے جمعرات کو دارالسلام پہنچ کر صدر مجلس رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی کی موجودگی میں مجلس میں شمولیت اختیار کر لی۔ ان نوجوانوں کا خیر مقدم کرتے ہوئے صدر مجلس نے کہا کہ ملک کے موجودہ حالات میں مسلمانوں کی ایک منظم قیادت کی ضرورت ہے۔ سوائے کیرلا اور تلنگانہ، ملک کے باقی حصوں میں قیادت کو مستحکم کرنے اتحاد اور یکجہتی درکار ہے۔ انہوں نے نوجوانوں سے کہا کہ وہ اپنے مسائل کو رکن اسمبلی سے رجوع کریں۔ مجلس اتحاد المسلمین کے ہیڈ آفس دارالسلام میں آپ کا ہمارے دل کی گہرائیوں سے آپ تمام کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں، اور جناب شکیل صاحب کا اور ان کے تمام دوست اور ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج آپ دارالسلام کو آئے، اور الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین میں آپ نے اپنی شرکت شمولیت کی۔ مجلس آپ ہی کی جماعت ہے اور آپ ہی کی رہے گی انشاءاللہ تعالی، اور مجھے یقین ہے کہ جناب شکیل صاحب اور آپ تمام لوگوں کی مجلس میں شمولیت سے مجلس کو ایک طاقت بھی ملے گی، اور مجھے یقین ہے کہ جس علاقے سے آپ آئے ہیں وہاں بھی اور اتحاد مضبوط ہوگا، اور یہ ایک وقت کا اہم تقاضا ہے کہ ہم اپنے اپنے چھوٹے موٹے اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر، ملک کے موجودہ حالات کو سامنے رکھ کر، ہم اپنی ایک سیاسی آواز جو برسوں سے آپ تمام کی خدمت کرتی آئی ہے اس کو آپ لوگ مضبوط کرتے رہیے، کیونکہ ملک کے مختلف کونوں پہ اگر آپ نظر اٹھا کر دیکھیں گے تو سوائے کیرلا کے اور تلنگانہ کے آپ کو اپنی ایک مضبوط سیاسی قیادت نظر نہیں آتی۔ یقیناً مہاراشٹرا میں الحمدللہ کوششیں ہو رہی ہیں، کامیابیاں مل رہی ہیں، وہیں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہار میں خاص طور سے سیمانچل کے علاقے میں جناب اختر علی مان صاحب کی قیادت میں وہاں پر بھی اپنی ایک سیاسی آواز مضبوط ہو رہی ہے، مگر یہاں پر بھی ہم کو اپنی اس جماعت کو جو ہمارے آبا و اجداد نے اس کو مضبوط کیا ہے، جس کو آپ کے اور ہمارے بزرگوں نے اس کو اس مقام پر تک لایا ہے، تو آپ تمام کا بہت شکریہ۔ اور میری آپ سے گزارش یہ ہے شکیل صاحب سے، اگر کچھ بھی آپ کو کام رہا، تکلیف رہا، آپ دارالسلام کو آئیے، جعفر حسین صاحب سے ملاقات کریے، مجھے اطلاع کریے،
اور ہماری کوشش یہی ہوگی کہ وہ علاقہ اور ڈیولپ ہو اور آپ کی شکایت کو ہم دور کریں. تو انشاءاللہ آپ کی ہر تکلیف میں، ہر پریشانی میں ہم لوگ آپ کے ساتھ میں رہیں گے، آپ کا پورا تعاون دیں گے. آپ کو اگر ضرورت پڑی ہم سامنے بھی آئیں گے. تو یہ مجھے کہنا تھا. آپ کا بہت بہت شکریہ، اور جناب عبدالغنی صاحب کا ہی بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ آپ یہاں پر آئے. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. صدر مجلس اور رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی کی سرپرستی میں حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے ڈویژن قدیم ملک پیٹ میں رکن اسمبلی احمد بلالہ نے فری میگا میڈیکل ہیلتھ کیمپ کا افتتاح انجام دیا. اس کیمپ سے 200 سے زائد مریضوں نے استفادہ کیا. موسمی بیماریوں، ملیریا، چکن گنیا، ڈینگی کے علاوہ دمہ اور دیگر امراض کے مفت معائنے کیے گئے اور دوائیں دی گئیں. مختلف بیماریوں کی تشخیص کے ساتھ دانتوں اور آنکھوں کے امراض کے بھی معائنے کیے گئے. ڈسٹرکٹ میڈیکل ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر برجیش النساء نے بتایا کہ چند مریضوں کو خصوصی علاج کے لیے بڑے دواخانوں سے رجوع کیا گیا. محکمہ صحت موسمی امراض کے تدارک کے لیے JHMC شعبے کے ڈاکٹرز کی ٹیموں نے مریضوں کا معائنہ کیا. رکن اسمبلی نے حلقے کے عوام کی سہولت کے لیے اس کیمپ کا اہتمام کیا. انہوں نے علاج کے لیے سرکاری خدمات سے استفادہ کرنے پر زور دیا. اس موقع پر نمائندہ کارپوریٹر محمد شفیع، مجلس کے ابتدائی عہدیداران بھی موجود تھے. رکن اسمبلی چار مینار میر ذوالفقار علی نے صدر مجلس کی ہدایت پر چیف منسٹر ریلیف فنڈز کے چیکس تقسیم کیے، جس کی جملہ مالیت 15,65,000 روپے بتائی جاتی ہے. چیف منسٹر کی اس اسکیم سے 35 درخواست گزاروں نے استفادہ کیا، جس کے لیے مجلس کی جانب سے مؤثر نمائندگی کی گئی تھی. چیکس حاصل کرنے والوں نے رکن اسمبلی میر ذوالفقار علی سے اظہار تشکر کیا. صدر مجلس اور رکن پارلیمان بیرسٹر اسد الدین اویسی کی سرپرستی میں رکن اسمبلی یاقوت پورہ جعفر حسین معراج نے 17 لاکھ روپے کی لاگت سے تعمیر کی جا رہی سڑک کے کاموں کا افتتاح انجام دیا. میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ مذکورہ سڑک سنتوش نگر واٹر ٹینک سے قلندر نگر قریب GM اسکول تک بچھائی جا رہی ہے. ان کا کہنا ہے کہ سڑک کی کٹائی کا کام جاری ہے اور سیمنٹ روڈ کے تعمیراتی کام آئندہ 3 دنوں میں مکمل ہو جائیں گے. اس موقع پر مجلس کے ابتدائی صدور و معتمدین کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے. حیدرآباد کرکٹ ایسوسی ایشن کے صدر جگن موہن راؤ بدعنوانیوں کے الزام میں گرفتار ہو گئے. CID کے عہدیداروں نے انہیں چہارشنبے کو گرفتار کر لیا. بتایا گیا ہے کہ ان کی یہ گرفتاری IPL ٹکٹس کی تنازع کے بعد ان کے خلاف تحقیقات کے لیے تشکیل دی گئی ویجیلنس رپورٹ کی بنیاد پر ہوئی ہے. ذرائع نے مزید بتایا کہ جگن موہن راؤ پر اس بات کا الزام ہے کہ انہوں نے حیدرآباد کرکٹ ایسوسی ایشن کے صدر کی حیثیت سے سن رائزرز حیدرآباد کی انتظامیہ کو 20% ٹکٹ مفت میں دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے دھمکیاں دی تھیں، جس پر IPL میچ کے دوران جگن موہن راؤ نے VIP گیلری کو مقفل کر دیا تھا. اس واقعے کا علم حکومت کو ہونے کے بعد حکومت نے اس کی ویجیلنس تحقیقات کروانے کی ہدایت دی تھی. ویجیلنس کی ابتدائی رپورٹ کی بنیاد پر CID نے جگن موہن راؤ کے خلاف کارروائی کی. جگن موہن راؤ کے علاوہ سیکرٹری سرینیواس راؤ، CEO سنیل کانٹے، جنرل سیکرٹری راجندر یادو اور ان کی اہلیہ کویتا بھی CID نے پوچھ تاچھ کے لیے ان کو بھی حراست میں لیا ہے. صدر مجلس اور رکن پارلیمان بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر رکن کونسل مرزا احمد بیگ نے DCP شمس آباد راجیش اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر پولیس شمس آباد کی پورنا چندر سے ملاقات کی. اس موقع پر انہوں نے فٹ پاتھ پر کاروبار کرنے والے فروٹ کے چھوٹے تاجروں کے مسائل اٹھائے، جنہیں پولیس کی جانب سے دخل اندازی کرتے ہوئے کاروبار کرنے سے روکا جا رہا ہے. انہوں نے پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں سے غریب چھوٹے تاجروں کے مسائل کی سنوائی کرنے کا مطالبہ کیا، جس پر DCP نے کہا کہ چھوٹے تاجر اپنی مقررہ حدود میں رہ کر کاروبار کریں اور کوئی شکایت کا موقع نہ دیں. اس موقع پر مجلسی انچارج برائے جوبلی ہلز حلقہ اسمبلی انور سعادات کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے. فلک نما ACP پولیس حدود میں پولیس کی جانب سے تلاشی مہم چلائی گئی. اس موقع پر پولیس نے بہادر پورہ، کشن باغ، کالا پتھر اور فلک نما کے مختلف علاقے جات کا احاطہ کیا. علاقے میں پولیس کی جانب سے چوکسی دیکھی گئی. پولیس نے بغیر نمبر پلیٹ اور بغیر دستاویزات کی گاڑی چلائی جانے والی گاڑیوں کے مالکان پر کیس درج کیے ہیں. میرچل ملکاجگیری ضلع کے گھٹکیسر منڈل میں رونما دل دہلا دینے والے واقعے میں بیٹی نے اپنی ماں
اور عاشق کے ساتھ مل کر اپنے باپ کو صرف اس لیے قتل کر دیا کہ اس کے ناجائز تعلقات کے درمیان رکاوٹ بن رہا تھا۔ قتل کے بعد تینوں ملزمین فلم کا سیکنڈ شو دیکھنے گئے اور پھر نعش کو کیب میں رکھ کر تالاب میں پھینک دیا۔ گٹکیسر پولیس نے پریس کانفرنس میں تفصیلات بتائیں۔ پولیس کو 7 جولائی کو اطلاع ملی کہ گٹکیسر منڈل کے یدولا تالاب میں ایک شخص کی نعش دستیاب ہوئی، جسم پر زخموں کے نشان ہونے کی وجہ سے مشتبہ موت کا مقدمہ درج کیا گیا۔ متوفق کی شناخت وی لنگم عمر 45 سال کے طور پر ہوئی، جو حیدرآباد کے کوڑیگوڑا علاقے کی مگلہ بستی کا رہنے والا تھا۔ اس کی 40 سالہ بیوی شاردا اور 25 سالہ بیٹی منیشا نے پولیس کو بتایا کہ لنگم کو شراب نوشی کی عادت تھی اور وہ اکثر لوگوں سے جھگڑا کرتا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ وہ 6 جولائی کو گھر سے نکلا تھا اور واپس نہیں آیا۔ پولیس کو ان کے بیانات پر شبہ ہوا، جس کے بعد تالاب کے قریب نصب CCTV کیمروں کی جانچ کی گئی تو اصل حقیقت سامنے آئی۔ پولیس نے تینوں ملزمین کو گرفتار کر کے عدالتی تحویل میں دے دیا ہے۔ سکندرآباد ریلوے پولیس نے 1,50,000 روپے مالیتی گانجے کو ضبط کرتے ہوئے ایک شخص کو گرفتار کر لیا ہے، جبکہ اس کا ساتھی فرار ہو گیا ہے۔ ریلوے پولیس نے بتایا کہ اس نے ایک مصدقہ اطلاع پر کارروائی کر کے ریلوے پلیٹ فارمز پر اچانک تلاشی مہم چلائی، جس پر پولیس نے ایک شخص کو گانجا فروخت کرتے ہوئے پکڑ لیا۔ پولیس نے اس کے قبضے سے 3 کلو گانجا ضبط کیا۔ پولیس کی تفتیش پر ملزم نے اپنے جرم کا اعتراف کر لیا اور بتایا کہ اس کا ایک ساتھی جی سرسوتی بھی ملوث ہے، جو حیدرآباد میں رہتا ہے، جبکہ وہ ناندیڑ کا متوطن ہے۔ ساؤتھ ایسٹ ٹریفک DCP آر وینکٹیشورلو نے موسارام باغ، ملک پیٹ اور سعید آباد سے آنے والے شہریوں سے کہا ہے کہ وہ چادر گھاٹ سرکل سے متبادل روٹ جو سالارجنگ برج نزد سالارجنگ میوزیم کا استعمال کریں تاکہ ٹریفک کا بہاؤ آسان ہو سکے۔ ఆర్యూబీ కింద నుంచి వచ్చేవారు చాదర్ఘట్ రోటరీ రాగానే వాళ్ళు రైట్ తీసుకొని చాదర్ఘట్ బ్రిడ్జి ద్వారా రంగమహల్ జాంబాగ్ ద్వారా ఎంజే మార్కెట్ వెళ్తున్నారు అందరూ చాలా వరకు। అయితే ప్రయాణికులకు చేసే విజ్ఞప్తి ఏమిటంటే మార్నింగ్ అవర్స్లలో అంటే ఎస్పెషల్లీ అప్ టు 11:30 వరకు ఎస్ఏ బజారు, బేగం బజారు, అదేవిధంగా అఫ్జల్గంజ్లో మార్కెట్లో చాలా తక్కువ రద్దీ ఉండటం వల్ల ఆ రోడ్లో చాలా ఖాళీగా ఉంటుంది। మలక్పేట, ముసారాంబాగు, సైదాబాదు, దిల్సుఖ్ నగర్ నుంచి వచ్చే ప్రయాణికులు ఎస్జే రోటరీ దగ్గర రైట్కి తీసుకోకుండా అలానే స్ట్రైట్గా MGBS వైపు పోయినట్లయితే అక్కడి నుంచి సాలార్జంగ్ రోటరీ ద్వారా రైట్ టర్న్ తీసుకొని శివాజీ బ్రిడ్జి ద్వారా అఫ్జల్గంజ్, ఎస్ఏ బజారు, అదేవిధంగా ఎంజే మార్కెట్కి వెళ్ళి ఎంజే మార్కెట్ ద్వారా స్ట్రైట్గా వెళ్తే GPO, నాంపల్లి, హ్యాబిట్స్ వెళ్ళొచ్చు। లెఫ్ట్ తీసుకుంటే నాంపల్లి, తాజ్ ఐలాండ్ ద్వారా లకిడికప్పులు, అమీర్పేట, పంజగుట్ట ఇవన్నీ కూడా ఈజీగా వెళ్ళొచ్చు। దాదాపుగా వాళ్ళకు ఒక 10 నిమిషాల వరకు జర్నీ సేవ్ అవుతుంది। మేమంతా కూడా ప్రాక్టికల్గా ఇవన్నీ కూడా మా పోలీస్ వారు మా యొక్క వెహికల్స్లలో మేము తిరిగి ఆ టైంని చెక్ చేసి మేము ఈ విధంగా మేము తెలియజేస్తున్నాము। ప్రయాణికులు దీన్ని దృష్టిలో ఉంచుకోగలరు। ముఖ్యంగా దిల్సుఖ్ నగర్। आंध्र प्रदेश के करनौल जिले में पेश आए एक भयानक सड़क हादसे में एक ही खानदान के 3 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि 7 जख्मी हो गए। जख्मियों में 2 की हालत तशवीशनाक है। यह हादसा जुमेरात की सुबह 5 बजे करनूल जिले के काशी रेड्डी डायना आश्रम के करीब उस वक्त पेश आया जब स्कॉर्पियो गाड़ी सामने जाने वाली ट्रैक्टर से टकरा गई। हादसा इतना खौफनाक था कि 2 अफराद मौके पर ही जाँ बहक हो गए। यह हादसा सुबह तकरीबन 5 बजे पेश आया। गाड़ी में सवार अफराद हैदराबाद से मेडको जा रहे थे। स्कॉर्पियो गाड़ी में 10 अफराद सवार थे। ये टक्कर इतनी शदीद थी कि 2 अफराद 35 साला मुन्नी और 50 साला शेख कमाल बादशाह मौके पर ही हलाक हो गए। जख्मियों को फौरी तौर पर करनूल के सरकारी दवाखाना मुंतकिल किया गया। इनमें एक 3 साला बच्ची शेख नादिया की इलाज के दौरान मौत हो गई। जख्मियों में से मजीद 2 की हालत नाजुक है। और नाज़रीन, आखिर में डालते हैं सुर्खियों पर एक और नजर।
आपका ख्वाब अब है हकीकत। अजीज वन माविन, आपका नया घर, आपका नया मुस्तकबिल। 3 BHK के लग्जरियस रेजिडेंशियल फ्लैट्स विद सजेस्टेड इंटीरियर, वो भी प्राइम लोकेशन मल्लेपल्ली पर। स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, शॉपिंग मॉल्स के करीब ये घर बना है खास आपके लिए। आला मियार की सहूलतें, फुल्ली सिक्योर गेटेड कम्युनिटी जहां जिम से लेकर मदरसा और नमाज के लिए मखसूस जगह। घर पर होने वाली तकरीबात के लिए स्पेशल बैंकेट हॉल, 4 लिफ्टों की सहूलत, 24/7 सिक्योरिटी, स्पेशियस कार पार्किंग और 24/7 पावर बैकअप की भी सहूलत। 40% डाउन पेमेंट, रिमेनिंग 18 मंथ्स इजी इंस्टॉलमेंट। अजीज माविन वन, जहां ख्वाबों की ताबीर होती है। ऑफिस एड्रेस अजीज कंस्ट्रक्शन बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, टोली चौकी, हैदराबाद। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी। गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड, टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK के लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। जिया एनक्लेव, क्यूमैक्स सफायर, साजिद रेजिडेंसी, क्यूमैक्स मसूद, जावेद एनक्लेव, फातिमा रेजिडेंसी, इकबाल रेजिडेंसी, इमकी टावर्स, प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, मूसा एनक्लेव, MSN एजल रेजिडेंसी, सरीन हाइट्स, दारुल अमान, दारुल खैर, डिलाइट सूट, अकबर एनक्लेव। 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अकसात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। हैदराबाद के करीबी हसीन मनाजिर में चेवड़ला के दिल में एक बेमिसाल जगह, क्यूमैक्स फार्म हाउस, तेलंगाना का सबसे बड़ा बॉक्स क्रिकेट ग्राउंड, 50 से ज्यादा स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, हर उम्र के लोगों के लिए तफरी का बेहतरीन इंतजाम। सिर्फ एक नहीं, 2 शानदार स्विमिंग पूल्स, इंडोर और आउटडोर प्ले एरियाज। शादी हो, एंगेजमेंट, सांचक मेहंदी या बर्थडे पार्टी, क्यूमैक्स फार्म हाउस हर इवेंट के लिए बेहतरीन तहफ्फुज़ और शानदार सेटअप देता है। 500 मेहमानों तक के लिए फुल क्रॉकरी सेटअप और 2 अलग किचन। हमारा सेपरेट BBQ सेक्शन आपके मेहमानों के लिए खास। 9 आरामदेह कमरे, 3 बड़े हॉल्स। क्यूमैक्स फार्म हाउस, आपके खास लम्हों का बेहतरीन पता। रियासती हुकूमत का 19वां काबीनी इजलास। गुज़िश्ता काबीना इजलास के फैसलों पर हुई अमलावरी पर रिपोर्ट पेश, दिगर उमूर पर तबादले ख्याल। KCR हॉस्पिटल में बात कर सकते हैं लेकिन असेंबली से खौफजदा, B वेंकट का बयान। क्लब में प्रेस मीट करने वाले रेवंत रेड्डी ने KTR को चैलेंज दिया था, सहाफियों की तौहीन कर रहे हैं के प्रभाकर की प्रेस मीट। हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन के सदर जगन मोहन राव गिरफ्तार। क्रिकेट मैच के टिकटों में धांधलियों पर CID की कार्रवाई। और नाजायज ताल्लुकात में रुकावट पर बाप का कत्ल। गटकेसर में बेटी ने आशिक और मां के साथ मिलकर किया घिनौना जुर्म। और नाज़रीन, इसी के साथ 4TV खबरनामे का फिलहाल यहीं इख्तिताम होना चाहता है। मुझे मोहम्मद हुसैनुद्दीन मतीन को पूरी टीम के साथ दें इजाजत। देखते रहें 4TV। खुदा हाफिज।